बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हमने बनाए हैं स्टफ़्ड यानी भरवे टिंडे। ये देखिए, मैं आपको दिखाऊं इन्हें काट के। इसकी फिलिंग ये देखिए, बहुत ही मज़े के बने हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। कलर इनका बहुत अच्छा है, जायका इनका बहुत अच्छा है। इन्हें आपने ज़रूर बनाना है और इनको बनाने का जो तरीका है वो मैं आपको अब दिखाऊंगी। चलें जी, बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिए हैं टिंडे। तो टिंडों को मैंने इस तरह से पील ऑफ कर लिया है, इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसकी करेंगे कटिंग। तो कटिंग में क्या करना है, सबसे पहले हम इस तरह इसको ऊपर से रिमूव करेंगे, इस तरह से, और ऐसे स्पून के साथ इसके जो सीड्स हैं उनको रिमूव कर देंगे। इस तरह बाकी जो है अंदर से सारे सीड्स निकल जाएं। ये ध्यान रखें कि इसकी जो साइड्स हैं और ये नीचे का पोर्शन जो है ये जो ख़राब ना हो, इसमें सुराख ना हो जाए। तो आराम आराम से इस तरह से इसको थोड़ा सा खुरच के रिमूव करते जाएं। ये देखें, ये ऑलमोस्ट क्लियर है सारा अंदर से। तो ये जो मैंने ऊपर से उतारा था इसको मैं इस तरह से इसके ऊपर रख दूँगी और इस तरह इसको हम साइड पे रखते जाएंगे। ये देखिए जी, ये टिंडे सारे जो हैं वो मैंने क्लियर कर लिए हैं अच्छे से। अंदर से इनके सारे जो सीड्स हैं वो रिमूव कर लिए हैं। अब मैंने लेनी है छाननी, इस तरह की छाननी लेनी है। उसके बाद ये जो पील ऑफ किए हुए हैं और साथ में ये रिमूव किए इनके सीड्स, ये वाले टिंडे मैंने इसके अंदर रखने हैं इस तरह से। इनके ऊपर से जो हमने काटे थे, जिसको हमने इनके लिड का नाम दिया था, वो भी इसके ऊपर रख देंगे। इन सबको इस तरह से हमने कवर कर देना है। ये एक पैन लिया मैंने, इसमें पानी डाल के और स्टैंड रखा है। जो अब छाननी में मैंने टिंडे रखे थे वो मैं इसके अंदर रख दूँगी। इसको हम 10 मिनट स्टीम करेंगे। इसको अच्छे से हम ढक देंगे। नॉर्मल फ्लेम पे स्टीम करना है और इसके बाद जब ये नरम हो जाएंगे फिर हम इसकी करेंगे फिलिंग। एक पैन में हम ऑयल गरम करेंगे, इसमें हम डालेंगे प्याज कटा हुआ, प्याज को हम हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। प्याज हमारा हल्का सा फ्राई हो गया है। इसमें हमने डालना है अदरक कटा हुआ और लहसुन की जवे डालेंगे 4 से 5। इनको भी इस तरह हल्का सा हम ऑयल में फ्राई करेंगे। बस जैसे हमने सौटे फ्राई करना है इसको, बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, ब्राउन नहीं करना है इसको। ग्रीन चिली डालेंगे इसमें कटी हुई। एक से 2 मिनट तक इसको फ्राई करेंगे। इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर, इन सारी चीज़ों को हमने फ्राई करना है तब तक जब तक ये नरम ना हो जाएं। ये बड़े बड़े हैं टमाटर कटे हुए और प्याज भी, इससे आपने फिक्रमंद नहीं होना है क्योंकि हम इसको ब्लेंड कर लेंगे इस मसाले को। तो इसको हल्का सा फ्राई करें, इसके बाद हम इसकी करेंगे ब्लेंडिंग। ये देखिए जी, मसाला जो मैंने फ्राई किया था इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है, बिल्कुल हल्का सा ब्लेंड किया है इसको, क्योंकि अब हमने इसको भूनना भी है। तो मैंने इसको दोबारा से पैन में डाल लिया है। थोड़ा सा भूनेंगे इसको और इसमें ऐड करेंगे मसाले। मसालों में हमने लेना है सबसे पहले नमक लेना है। मैंने ½ टीस्पून नमक लिया है। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट लें, क्योंकि नमक जो है हमने बाद में मसाले में भी डालना है, तो इससे ज़्यादा ना यूज़ करें। ½ टीस्पून ही लूँगी सुरख मिर्च पाउडर। 1 पिंच लेना है मैंने हल्दी पाउडर। ज़ीरा लूँगी ½ टीस्पून। टिंडे जो हमने स्टीम किए हुए थे इसकी मैंने फिलिंग तैयार कर ली है। अब हमने करनी है इनकी फिलिंग। तो फिलिंग के लिए
دیکھیں میں چھوٹا اسپون یوز کر رہی ہوں، اس طرح سے اس کو فل کر لیں۔ اس کے اوپر جو اس کا باقی پورشن تھا وہ میں ایسے دے دوں گی اس کے اوپر، اور ٹوتھ پک کے ساتھ ہلکا سا ہم اس کو پریس کر دیں گے تاکہ یہ اترے نہیں۔ دیکھیں اس طرح سے یہ تیار ہو گیا ہے۔ اب اس طرح ہی ہم باقی سب کی فلنگ جو ہے وہ تیار کر لیں گے، اس طرح ہی 1 بائی 1 میں اس میں یہ دیکھیں فلنگ کرتی جاؤں گی۔ اب ہم تیار کریں گے ٹینڈوں کا تڑکا، تو اس کے لیے میں نے 3 ٹیبل اسپون آئل لیا ہے پین میں۔ پیاز ڈالوں گی میں اس میں کٹے ہوئے، ان پیازوں کو ہم نے لائٹ براؤن ہونے تک بھون لینا ہے۔ پیاز جو ہمارا براؤن ہو گیا ہے، اب میں نے اس میں ایڈ کرنا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ 2 ٹیبل اسپون لیا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ میں نے، ساتھ میں نے لی ہے باریک کٹی ہوئی سبز مرچ کو ہم اچھے سے مکس کر لیں گے، بھون لیں گے ہم اس کو پیاز کے ساتھ۔ اس کے بعد ایڈ کریں گے ہم اس میں ٹماٹر، 2 ٹماٹر لیے میں نے بڑے سائز کے۔ دیکھیے جو میں نے مسالہ بھونا تھا اس کو میں نے اچھے سے بلینڈ کر لیا ہے، اور اس کو میں دوبارہ سے پین میں ڈال لیا ہے۔ تو اب میں نے اس میں ایڈ کرنے ہیں مسالے۔ مسالوں میں نمک جو ہے اپنے دھیان سے ایڈ کرنا ہے، کیونکہ ہم نے پہلے فلنگ میں بھی ایڈ کیا ہوا ہے، تو اس میں جسٹ ½ ٹی اسپون ہی ڈالوں گی، اس سے زیادہ نہیں ڈالوں گی اس میں۔ اسی طرح ½ ٹی اسپون ڈالوں گی میں اس میں سرخ مرچ پاؤڈر، 1 چھوٹا سا پنچ چاہیے مجھے ہلدی کا، سرخ مرچ ڈالوں گی میں اس میں کٹی ہوئی، اور ساتھ میں زیرہ کو ہم اچھے سے مکس کر لیتے ہیں۔ مسالوں کو سارے سے بھون لیں گے ہم اچھے سے۔ دیکھیے جو میں نے مسالہ بھونا تھا اس کو میں نے اچھے سے بلینڈ کر لیا ہے، اور اس کو میں دوبارہ سے پین میں ڈال لیا ہے۔ تو اب میں نے اس میں ایڈ کرنے ہیں مسالے۔ مسالوں میں نمک جو ہے اپنے دھیان سے ایڈ کرنا ہے، کیونکہ ہم نے پہلے فلنگ میں بھی ایڈ کیا ہوا ہے، تو اس میں جسٹ ½ ٹی اسپون ہی ڈالوں گی، اس سے زیادہ نہیں ڈالوں گی اس میں۔ اسی طرح ½ ٹی اسپون ڈالوں گی میں اس میں سرخ مرچ پاؤڈر، 1 چھوٹا سا پنچ چاہیے مجھے ہلدی کا، سرخ مرچ ڈالوں گی میں اس میں کٹی ہوئی، اور ساتھ میں زیرہ کو ہم اچھے سے مکس کر لیتے ہیں۔ مسالوں کو سارے سے بھون لیں گے ہم اچھے سے۔ اس میں ٹیسٹ کے لیے ہم نے تھوڑا سا چکن پاؤڈر ایڈ کرنا ہے، ½ ٹی اسپون ہی میں نے یہ لیا ہے۔ دیکھیں فلنگ ہماری بہت اچھی سی تیار ہو گئی ہے۔ ہم تھوڑا سا اور بھونیں گے، پھر ہم اس کو اتار لیں گے۔ تڑکا جو ہے ہمارا اچھے سے تیار ہو گیا ہے، یہ دیکھیں اس نے گھی چھوڑنا شروع کر دیا ہے، یہ بھن گیا ہے اچھے سے۔ تو میں نے جو فلنگ کیے ہوئے ٹنڈے تھے وہ اس کے اندر رکھنا ہے 1 بائی 1 اس طرح سے۔ اس کے اندر میں ٹنڈے رکھ دوں گی سارے۔ ٹنڈے میں نے اس کے اندر رکھ دیے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ جو مسالہ ہے تھوڑا تھوڑا میں چمچ کی مدد سے ان کے اوپر ڈال دوں گی اس طرح سے، تاکہ جو ٹنڈے ہیں ان کی باہر کی سائڈ پہ بھی جو نمک مرچ ہے ہماری وہ اچھے سے ابزارب ہو جائے۔ اس طرح ان پہ ڈال دیں۔ جو مسالہ ہے تڑکے کا وہ میں نے ٹنڈوں کے اوپر ڈال دیا ہے۔ یہ دیکھیں یہ اچھے سے جو ہے نمک مرچ اس میں جذب ہو جائے گی اس طرح سے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، اسے 10 سے 15 منٹ کے لیے بالکل ہلکی آنچ پہ دم دینا ہے۔ تو میں اس کو ڈھک دوں گی، اور جو فلیم ہے بالکل لو کر دوں گی، اور ہم اس کو 15 منٹ کے لیے اس طرح دم آنے دیں گے۔ ٹنڈے جو ہیں ہمارے تیار ہو چکے ہیں، یہ دیکھیں اس نے آئل چھوڑ دیا ہے۔ تو اب ہم اسے ایک پلیٹ میں نکال لیں گے، فلیم ہم اپنا آف کر دیں گے۔ الحمدللہ جی ہمارے اسٹف ٹنڈے بالکل تیار ہیں، بہت ہی مزے کے بنے ہیں، آپ انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔